कहानी सुनो कहानी जल्दी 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 सुनो कहानी कहानी सुनो कहानी जल्दी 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 सुनो कहानी सुनो कहानी देखो है कहानी में क्या सुनो कहानी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाअल्लाह, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह करीम आपको शादो आबाद रखे, खुश रखे, आमीन। आमीन। और जिस हाल में भी हो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तो बिहम्दिल्लाह ताला ये दावत इस्लामी का अंदाज़ है, ये तरीक़ा है कि जब भी कोई हमसे हाल पूछे कि आप कैसे हैं तो ज़बान पे सबसे पहले क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, उसकी तारीफ़ बयान करनी चाहिए। अच्छा ये बताइए, आप सब यहाँ पर कैसे? कहानी सुनने आए हैं। कहानी सुनने आए हैं, तो बिल्कुल आपको कहानी सुनाएंगे। जैसा कि किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आपके इल्म में है कि प्रोग्राम सुनो कहानी में आपको इंटरेस्टिंग कहानी सुनाते हैं। अंबिया कराम के वाक़यात होते हैं, वो सच्चे वाक़यात होते हैं जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में मिलता है, जिनका तज़किरा हमें अहादीस तय्यबा में मिलता है, और अल्लाह के नेक बंदों की कहानी होती है, और जो अच्छे बच्चे होते हैं ना उनकी भी कहानी होती है। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आज जो हम स्टोरी सुनने वाले हैं वो सच्ची कहानी है, और अल्लाह के एक ऐसे नबी की कहानी है जो तमाम नबियों के सरदार हैं। कौन है? तमाम नबियों के सरदार। तो चलें आप कहानी शुरू करते हैं। बैठ जाऊं मैं? जी। इजाज़त है? चलें जी, बैठ जाता हूँ जी। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि आज की स्टोरी में हम अल्लाह के जो नबी हैं और नबियों में भी अल्लाह के अंबिया में, रसूलों में जो सरदार है ना, उनकी बात सुनेंगे, उनका वाक़या सुनेंगे। और हम जब कहानी सुनाते हैं ना, जब भी जो हमारा प्रोग्राम होता है, तो हमारी कहानी से पहले, उस वाक़े से पहले, उस रियल स्टोरी से पहले या फ़र्ज़ी हिकायत से पहले दुरूद शरीफ की फ़जीलत सुनते हैं। लेकिन आज की जो स्टोरी होने वाली है, ये जो वाक़या होने वाला है, इसमें दुरूद पाक का तज़किरा भी है। तो मैं आपको दुरूद पाक का जो ज़िक्र है, वो जो बात है, वो उसमें सुनाऊंगा। एक मरतबा यहाँ पर वैसे ही दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, मेरे साथ मिलकर पढ़ लीजिए। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन आप भी पढ़ लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, जिस नबी का तज़किरा होने वाला है वो नबी, वो हस्ती हैं कि जिनको अल्लाह ने सबसे पहले पैदा फरमाया है। और आज की कहानी में जिस नबी अलैहिस्सलाम की बात होने वाली है वो नबी हैं जिनकी वजह से अल्लाह ने पूरी कायनात बनाई है। ये जो सूरज बना हुआ है ना, सूरज, ये सूरज है, स्टार्स देखते हैं रात में, स्टार्स, सितारे चमकते दमकते, ये स्टार्स हैं। ये दुनिया अल्लाह ने कितनी प्यारी सजाई है ना। फ्लावर्स आपको नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, ये फूल हैं, पौधे हैं, दरख्त हैं, इतना प्यारा प्यारा आबशार जो बहरा होता है उसमें से पानी की कितनी प्यारी आवाज़ आती है। ये प्यारे प्यारे फूल, पौधे, परिंदे, ये हम इंसानों को अल्लाह ने उन नबी अलैहिस्सलाम के सदक़े में उनकी वजह से बनाया है। अगर वो नहीं होते हैं ना तो कुछ भी नहीं होता। तो क्या नहीं होता? कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं होता। मैं, आप, ये सब कुछ भी नहीं होता। अल्लाह पाक को वो नबी इतने पसंद हैं, अल्लाह पाक के वो महबूब हैं। सुभान अल्लाह। महबूब हैं, तो अल्लाह ने उनके लिए सब कुछ बनाया है। आज उनका वाक़या सुनेंगे। अच्छा, आप पहुंच गए कि उन नबी अलैहिस्सलाम का नाम क्या है? कौन पहुंच गया? कोई भी नहीं? हाँ, पहुंच गए, वो पहुंच गए जी। क्या नाम है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हाँ, वो हमारे प्यारे नबी, आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो आज की स्टोरी में इंशाअल्लाह प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो वाक़या है ना, वो सुनेंगे। इंसान भी होते हैं, है ना, और जिन्नात भी होते हैं, इसी तरह फरिश्ते भी होते हैं। कौन होते हैं? फरिश्ते भी होते हैं। आपको पता है फरिश्तों के सरदार कौन हैं? मैं बताता हूँ। फरिश्तों के सरदार हैं, पता है आपको? बताइएगा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम। जी, फरिश्तों के जो सरदार हैं वो हैं हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम। इनको माइक दीजिएगा। चले मेरे साथ रिपीट करें। हज़रत जिब्राइल जिब्राइल। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, फरिश्तों के नाम तो हमें आने चाहिए, है ना? तो आप भी रिपीट कर लें मेरे साथ। मैं इनको भी याद करवा रहा हूँ, आप भी याद कर लें। हज़रत
حضرت जिब्राइल, जिब्राइल ये है इनका नाम, जिब्राइल नाम है, क्या है? जिब्राइल लेकिन उनकी रिस्पेक्ट है ना, वो फरिश्ते हैं और फरिश्तों में भी वो फरिश्तों के सरदार हैं, तो इसलिए हम आगे बोलते हैं एहतराम से अलैहिस्सलाम। क्या बोलते हैं? अलैहिस्सलाम मेरे साथ रिपीट कर लें, अलैहिस्सलाम, अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम। हज़रत हज़रत जिब्राइल जिब्राइल अलैहिस्सलाम, सलाम अलैहिस्सलाम। अलैहिस्सलाम जी, ये आए अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। जैसे होता है ना, आपके पास कोई दोस्त आ जाए आपका, या आप अपने अम्मी अब्बू के पास जाते हैं, तो किसी ना किसी के पास कोई जाता है जी और कोई आने वाला होता है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम प्यारे प्यारे आका, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर आपको सलाम किया। हम सलाम करते हैं ना, अस्सलामु अलैकुम, तो उन्होंने पता है कैसे सलाम किया? उन्होंने सलाम किया, अस्सलामु अलैका या ज़ाहिर, अस्सलामु अलैका या बातिन। उन्होंने इस तरीके से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए जिब्राइल, ये सिफ़ात, इसमें हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ना आखिर में क्या कहा है? ज़ाहिर, बातिन, क्या कहा है? बातिन ज़ाहिर और बातिन बातिन कहा है। ये एक क्वालिटी है, ये तो अल्लाह पाक की क्वालिटी है, ये खूबी अल्लाह पाक की है। अल्लाह पाक ज़ाहिर है, अल्लाह पाक बातिन है और अल्लाह पाक बातिन है। ये अल्लाह पाक की क्वालिटी है, अल्लाह पाक की सिफ़त है ये। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राइल, ये तो अल्लाह पाक की क्वालिटी है, ये तो अल्लाह पाक की सिफ़त है, ये मेरी सिफ़त कैसे हो सकती है ना? अल्लाह पाक की क्वालिटी तो मेरी क्वालिटी कैसे बन सकती है? तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, अल्लाह पाक ने आपको इन सिफ़ात यानी इन क्वालिटीज़ से फ़जीलत दी है और तमाम रसूलों और तमाम नबियों पर इन खुसूसियत की वजह से, इन स्पेशलिटीज़ की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको तमाम रसूलों पर और तमाम नबियों पर फ़जीलत दी है। अभी मैंने बताया ना कि हमारे प्यारे नबी तमाम नबियों और तमाम रसूलों के सरदार हैं। क्या हैं? तमाम नबियों और तमाम रसूलों के सरदार उन सब के भी बड़े हैं। तो वो कैसे है? वो ऐसे है कि वो जो अल्लाह पाक की सिफ़त थी ना, क्वालिटीज़ थी, वो अल्लाह पाक ने हमारे प्यारे नबी को भी दी हैं। जैसे ज़ाहिर बातिन अल्लाह पाक है, तो हमारे प्यारे नबी को भी अल्लाह पाक ने क्या बनाया है? ज़ाहिर और बातिन। आसान हो रहा है? समझ में आ रही है मेरी बात? जी और आपको पता है यही चारों नाम अल्लाह पाक के भी हैं। अल्लाह पाक अव्वल भी है, अल्लाह पाक आखिर भी है, अल्लाह पाक ज़ाहिर भी है और अल्लाह पाक बातिन भी है बातिन भी है। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये नाम कैसे है ना? अल्लाह पाक ने हमारे प्यारे नबी को इन क्वालिटीज़ से कैसे नवाजा, कैसे? तो समझें इस बात को। देखिए, हमारे प्यारे नबी की एक सिफ़त है अव्वल। पता है कैसे? क्योंकि अल्लाह पाक ने सबसे पहले हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को पैदा फरमाया है। सुभान अल्लाह अच्छा, हमारे प्यारे नबी सबसे आखिरी भी हैं, इसीलिए आपकी एक क्वालिटी क्या है? आखिर। क्या है? आखिर कैसे? क्योंकि दुनिया में जो सबसे आखिरी नबी आए हैं वो कौन से नबी हैं? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलें यहाँ पे नारा भी लगाते हैं, लगाए भी नारा। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी घर में बैठ के लगाएं कि हमारे प्यारे नबी की एक क्वालिटी, एक सिफ़त है कि वो आखिर हैं, सबसे आखिरी हैं। तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुजतबा सबसे आखिरी जी, नबी, सबसे आखिरी नबी हमारे प्यारे नबी हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्वालिटी है। और एक और बात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़त है ना आखिर, वो इस तरह भी कि अल्लाह पाक ने सबसे आखिरी उम्मत, हम जो है ना, हम सबसे आखिरी उम्मत हैं, सबसे आखिरी उम्मत सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई है। ये क्वालिटीज़ हैं, इन वजूहात की वजह से अल्लाह पाक ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अव्वल और आखिरी सिफ़त अता फरमाई। अब हुज़ूर पाक ज़ाहिर भी हैं और हुज़ूर पाक क्या हैं? आखिर भी आखिर तो बता दिया, आखिर भी बता दिया और अव्वल भी समझा दिया, दो रह गए, बातिन बातिन और ज़ाहिर ज़ाहिर। ज़ाहिर रह गए, बातिन रह गए। पहले बातिन बताता हूँ। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, अल्लाह पाक ने आपका नाम बातिन रखा है क्योंकि अल्लाह पाक ने अपने नाम के साथ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنہرے نور سے، کون سے کلر سے؟ سنہرے نور سے عرش کے پائے پر حضرت آدم علیہ السلام کی بھی پیدا ہونے سے 2000 سال پہلے، کتنا پہلے؟ 2000 سال پہلے اللہ پاک نے ہمارے پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نام ہے وہ اپنے نام کے ساتھ کہاں پہ؟ عرش کے پائے پہ۔ عرش پتہ ہے کہاں ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ اوپر، دیکھیں اوپر آسمان نظر آ رہا ہے؟ جی یہ آسمان ایک نہیں ہے، آسمان ہیں 7 اسکائی۔ آسمان کتنے ہیں؟ 7 اسکائی ہیں، آسمان 7 ہیں۔ یہ ہمیں پہلا آسمان نظر آ رہا ہے، پھر بہت دور بعد ایک اور آسمان آتا ہے، وہ ہوتا ہے سیکنڈ، دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر 5واں، اور پھر اس کے بعد پھر 7واں، اور پھر اس کے بعد جب 7 آسمان ختم ہوتے ہیں نا، اب بیٹا کیا ہوا؟ کون نظر آ رہا ہے آپ کو؟ پیڑ دیکھ رہا تھا۔ اچھا پیڑ دیکھ رہے تھے، اچھا لگ رہا ہے نا، ہے نا؟ گرینری تو اتنی مزے کی چیز ہوتی ہے، آپ یہاں بیٹھتے ہیں نا سکون ملتا ہے۔ کیا ملتا ہے؟ سکون۔ ہاں سکون ملتا ہے، گرینری کے دیکھتے ہیں آپ، ایسا لگتا ہے ہاں ہاں بہت مزے کی نیند آ رہی ہے، سکون ملتا ہے، فریش ایئر بھی ملتی ہے۔ جی اپنے پیارے نبی کا پیارا کلر۔ واہ کیا بات ہے، گرین۔ سبز گنبد جو ہے اس کو سبز گنبد کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ گرین ہے نا۔ ہمارے پیارے نبی کا جو گنبد ہے وہ بھی گرین ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گرین امامہ بھی پہنا ہے نا، تو پیارا ہے، پیارے نبی کا پیارا کلر۔ اچھا اب آپ پیڑ کو نہیں دیکھیے گا، صحیح ہے، کیوں؟ کیونکہ آپ کہانی بھول جائیں گے، پھر اتنی اہم بات ہو رہی ہے، اتنی اچھی بات ہو رہی ہے، ہمارے پیارے نبی کی بات ہو رہی ہے، کہانی نہیں بھولنی، پرومس۔ بیٹا میں یہ بتا رہا تھا، اچھا کیا نام ہے آپ کا؟ محمد اویس۔ ہاں محمد اویس۔ میں یہ بتا رہا تھا کہ جو 7 آسمان ہیں نا، ان کے اوپر آتا ہے اللہ پاک کا عرش۔ کیا آتا ہے؟ اللہ پاک کا عرش۔ ابھی کے لیے اتنا کافی ہے، ابھی کے لیے اتنا سمجھ لیں کہ 7 آسمان جب ختم ہوتے ہیں تو ان کے اوپر اللہ پاک کا عرش آتا ہے۔ تو اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کی بھی پیدا ہونے سے کتنے ہزار سال پہلے بتایا ابھی میں نے؟ 2000 سال پہلے اللہ پاک نے عرش کے پائے پر اپنے نام کے ساتھ، اللہ پاک نے اپنے نام کے ساتھ پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہمیشہ کے لیے لکھ دیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں، اور پھر اللہ پاک نے مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنے کا حکم دیا۔ وہ میں نے بتایا تھا نا کہ وہ درود شریف کے بارے میں کہانی میں آئے گا، ہے نا، یہ آ گئی بات۔ درود شریف پڑھنے کا حکم دیا تو حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں کہ میں نے آپ پر 1000 سال، 1 سال نہیں، 100 سال بھی نہیں، کتنے؟ 2000 نہیں 2000 نہیں، ابھی تو درود شریف کی بات ہو رہی ہے۔ یس 1000 سال۔ دیکھیں ماشاءاللہ ان کی اٹینشن، یہ جبرائیل علیہ السلام کے درود بھیجنے کی بات ہو رہی ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ میں نے 1000 سال تک آپ پر درود بھیجا، اور 1000 اور پورے 1000 سال آپ پر سلام بھیجا۔ کتنے ہو گئے؟ 2000 1000 سال کیا بھیجا؟ درود شریف۔ درود شریف، اور 1000 سال سلام بھیجا۔ تو ہمیں بھی پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا چاہیے۔ دیکھیں فرشتے ہیں نا، فرشتے، جی فرشتے تو معصوم ہوتے ہیں نا، وہ تو نوری مخلوق ہیں، اللہ پاک نے ان کو نور سے بنایا ہے۔ ہمیں کس سے بنایا ہے؟ ہمیں مٹی سے۔ مٹی سے، ہمیں مٹی سے بنایا ہے، اور فرشتوں کو بنایا ہے نور سے، اور جنات کو آنکھوں سے۔ آنکھوں سے۔ آگ سے۔ آگ سے۔ جی مائک پہ کہیے۔ آگ سے۔ یس آگ سے، وہ بھی آگ کہنا چاہ رہے تھے لیکن آنکھوں نکل گیا، کوئی بات نہیں۔ جنات کو بنایا ہے آگ سے، تو فرشتے تو نوری مخلوق ہے، دیکھیں وہ بھی ہمارے پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں، تو ہمیں بھی پڑھنا چاہیے۔ جی ایک مرتبہ پھر پڑھ لیتے ہیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے درود پاک اور سلام بھیجا تھا نا، 1000 سال تک درود پاک اور 1000 سال تک سلام بھیجا تھا۔ یہ بتانے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آگے عرض کی، یہاں تک کہ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری سنانے والا، اور ڈر سنانے والا، اور
اللہ پاک کی طرف اس کے حکم سے بلانے والا، سبحان اللہ. اور چمکا دینے والا آفتاب. سورج دوسری چیزوں کو روشن کر دیتا ہے نا، جی چمکا دیتا ہے نا. جی. تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہ نور ہیں کہ آپ کی تعلیمات سے کیا ہوئی، سارے عالم میں روشنی ہو گئی. کیا ہو گئی؟ روشنی. ہاں. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چمکا دینے والا آفتاب یعنی چمکا دینے والا سورج بنا کر دنیا میں بھیجا ہے. سبحان اللہ. اسی طرح میں نے 3 باتیں سمجھا دی. کون کون سی؟ اول اول اور آخر باطن. بات ظاہر رہ گئی. حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کرتے ہیں اللہ پاک نے آپ کا نام ظاہر بھی رکھا ہے. کیا رکھا ہے؟ ظاہر. کیونکہ اللہ پاک نے آپ کو تمام دینوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے. سبحان اللہ. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شریعت ہے نا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو فضیلت ہے، اس کو اللہ پاک نے ساری زمین والوں پر اور آسمان میں جتنے ہیں نا، سارے آسمان والوں پر اللہ پاک نے ظاہر کر دی ہے. سبحان اللہ. تو کوئی ایسا نہ رہا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک نہیں پڑھا. سبحان اللہ. کتنی پیاری بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شریعت دنیا والوں پر اور آسمان والوں پر ظاہر کر دیا. سبحان اللہ. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فضیلت ہے اس کو ظاہر کر دیا نا، تو سب نے محبت سے کیا پڑھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک. ایک مرتبہ پھر پڑھ لیں. جی. پڑھ لیتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. کتنا مزہ آ رہا ہے نا. جی. اب دیکھیں اللہ پاک کا نام ہے محمود. یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کر رہے تھے نا، یہ میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو. جبرائیل علیہ السلام آگے بتاتے ہیں، آگے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک کا نام ہے محمود. کیا نام ہے؟ محمود. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی نام ہے محمد. کیا نام ہے؟ محمد. محمود کا مطلب ہے جس کی تعریف کی جاتی ہے. جی. سب اللہ پاک کی تعریف کرتے ہیں نا. جی. اور محمد کا بھی مطلب ہے جس کی تعریف کی جاتی ہے. جی. تو سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تعریف کرتے ہیں. تو اللہ پاک نے ہمارے پیارے نبی کا کتنا پیارا نام رکھا ہے نا، کہ ایسا نام رکھا ہے کہ جو اللہ پاک کے نام سے بھی میچ کر رہا ہے. جی. دونوں محمود اور محمد دونوں کے نام کا مطلب ایک ہی ہے، یعنی جس کی تعریف کی جائے. اسی طرح ہمارا جو پیارا رب ہے وہ اول ہے، وہ آخر ہے، وہ ظاہر ہے اور وہ باطن ہے. تو اسی طرح اللہ پاک نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نام عطا فرمائے. ہمارے پیارے نبی بھی اول ہیں، آخر ہیں، ظاہر ہیں اور باطن ہیں. جب پیارے پیارے نبی ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے باتیں سنی نا، تو پتہ ہے کیا فرمایا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمام تعریفیں اس کے لیے ہیں جس نے مجھے تمام انبیاء کرام پر فضیلت عطا فرمائی ہے. ہمارے پیارے نبی ہمیں سکھا رہے ہیں نا کہ ہمیں اللہ پاک کی تعریف کرنی چاہیے. اچھی بات ہے، ہر حال میں کرنی چاہیے تعریف. اور اس کے ساتھ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہاں تک کہ اللہ پاک نے میرے نام اور میری صفت، وہ میں نے صفتیں بتائی نا، کوالٹیز ہے نا، اس میں بھی اللہ پاک نے تمام انبیاء کرام پر مجھے فضیلت عطا فرمائی ہے. تو کتنا انٹرسٹنگ واقعہ ہے. تھوڑا مشکل لگ رہا ہوگا نا شروع میں، اتنے مشکل نام، لیکن آپ نے پوری سٹوری سنی، آپ کے لیے آسان ہو گیا. تو اس کہانی سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا. کچھ تو وہ ہے جو میں نے کہانی میں ہی آپ کو کہانی سناتے سناتے بتا دیا. مثال کے طور پہ ایک بات ہمیں یہ سیکھنے کو ملی کہ ہمارے پیارے نبی سب سے آخری نبی ہے. ہمارے پیارے نبی کے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا. ہم نے نعرہ بھی لگایا تھا. ایک اور بات جو سیکھنے کو ملی وہ یہ کہ اللہ پاک نے ہمارے پیارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے افضل بنایا ہے. سبحان اللہ. یہ ہمیں سیکھنے کو ملا. تو سب سے افضل کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ کتنا بلند ہے نا، کتنا بڑا ہے اللہ پاک کی بارگاہ میں. اور ایک اور چیز سیکھنے کو ملی، یہ آخری بتاتا ہوں ورنہ سیکھا تو ہم نے بہت کچھ ہے،
किड्स मदनी चैनल के नाजरीन भी कहानी सुन रहे होंगे और बहुत सारे मदनी फूल चुन रहे होंगे, बहुत सारी बातों को नोट भी कर रहे होंगे, हाँ हमें ये सीखने को मिला, आपने भी नोट की होंगी। लेकिन हमारे पास टाइम शॉर्ट है, टाइम नहीं है। बातें तो प्यारे नबी की होती है ना, तो होती रहती हैं, टाइम शॉर्ट है। तो एक बात और बताता हूँ, उसका भी हमने जिक्र किया था कहानी में, वो ये कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हस्ती हैं जिन पर आसमान वाले भी दुरूद भेजते हैं और ज़मीन वाले भी। तो हमें महरूम रहना चाहिए या दुरूद पढ़ना चाहिए? दरूद पढ़ना चाहिए। दुरूद पढ़ना चाहिए। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, ये प्यारी सिर्फ सच्ची कहानी सुनी, बहुत मज़ा आया सुनने में, और मुझे तो सुनाने में बहुत मज़ा आया। थोड़ी सी मुश्किल थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसको समझने की कोशिश की। अल्लाह करीम इस प्यारी सी सच्ची कहानी को याद रखने और इससे जो हमें मैसेजेस मिले हैं इनको समझने की तौफीक अता फरमाए, और प्यारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पढ़ने वाला बनाए। अपना ख्याल रखिएगा। किड्स मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, आ गया।